ان کی وراثت کو ضائع نہیں کریں گے تو وہ بچوں کے کام آئے گی، اور شریعت کا بھی وہی حکم ہے کہ والدین پر فرض ہے کہ بچوں کو ضائع نہ کریں تو اس لیے ہم اس کی بھی فکر کریں ان بچوں کی، اور خصوصاً وہ ابھی چلے گئے، ان کا جنازہ ہو گیا، پتہ چلا کہ وہ بہت پست گھر کے وہ حالات صحیح نہیں ہیں، تو بحث اگر ان کی ضروریات ہیں، گھریلو ضروریات، ان کے کچھ مسائل ہیں، مشکلیں ہیں، ہمارے بڑے یہاں موجود ہیں، ان کو بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، ہمیں خود بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، ہم سب ایک ہی سب سے اپنے آپ کو بچائیں، کریں گے انشاءاللہ۔ سجاد صاحب ہو یا معراج صاحب، کبھی یہ واقعات جب ہوتے ہیں جنابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرض دار کے جنازے سے الگ ہو جاتے تھے، تو اس لیے اگر کوئی انہیں دے دینا ان کی طرف ہوتا ورثاء کو، جنازے کے اندر تجہیز و تکفین کے بعد سب سے پہلی جو چیز آتی ہے وہ قرض ہے، تو کسی کا ہو ورثاء سے لے لے، ان کا ہو تو حوالے کر دینا، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ نیت کر لیں، پہلے سجاد صاحب کا جنازہ ہم پڑھیں گے، نیت باندھ لیں سب، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، پسماندگان کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے۔ جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ اللہ اکبر۔ اللہ السلام چادر میں چادر
ये सबसे पहले बहुत ही अनफॉर्चुनेट है कि यहाँ के कुछ लोग हमारे नौजवान वहाँ पे अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए गए थे इसमें आउट ऑफ स्टेट, और वहाँ पे कुदरत की तरफ से उनके साथ ये इंसिडेंट हुआ, उनकी मौत वाक़या होगी। और उसके बाद 3 दिन पहले ये पूरे मुल्क में ये पता चल गया था कि कंगन के एरिया के इतने 3 बंदे या 5 बंदों की लाश जो है वो निकाली जा रही हैं। और यहाँ की गवर्नमेंट ने तब तक कोई भी ऑफिशियली आर्डर नहीं निकाला कि हम उस गवर्नमेंट के साथ टच में हैं, राब्ते में हैं। जैसे ही डेड बॉडी रिकवर होती हैं तो हमारे पास हेलीकॉप्टर का या चॉपर का इंतज़ाम है, हम उनको बाई एयर यहाँ पे लाएंगे। अगर इस किस्म का कोई भी आर्डर होता, कहीं से भी किसी की स्टेटमेंट आती, तो शायद लोगों में इतना तज़ब्ज़ब ना होता। लोगों में तज़ब्ज़ब इस वजह से हुआ कि जब उनकी डेड बॉडी जो है वो एक ट्राली में रखी गई, ना उनके अंदर कोई एयर कंडीशन का सिस्टम था, ना कोई एसी थी, ना कोई ऑटो की ट्राली में जब बॉडी रखी गई तो फिर यहाँ के मीडिया ने बात को उछाला और हुकाम तक पहुँचाया, और फिर जाके हुकाम को पता चला हमें करना क्या चाहिए था। तो तब जाके हुकाम ने अपना फ़र्ज़ अंजाम दिया, और उसके बाद अगर वो आए तो देर आए दुरुस्त आए, और इसलिए हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि रात के 12 बजे वो हरकत में आए और हेलीकॉप्टर के ज़रिए उनकी डेड बॉडी जो यहाँ पर पहुँची। लेकिन तब तक के लिए अफसोस था, यहाँ की गवर्नमेंट ने बाज़ाब्ता पहले ही 3 दिन पहले एक आर्डर निकाल के, ऑफिशियली आर्डर, एक स्टेटमेंट देनी थी कि हमने उनके लिए इंतज़ाम करके रखा है। अब गवर्नमेंट की तरफ से अगर ये नाराज़गी है, इसमें कोई नाराज़गी नहीं होनी चाहिए। सबसे पहली गलती गवर्नमेंट की है और गवर्नमेंट के इदारों की है, जिन्होंने आवाम को यहाँ मुतल्ला नहीं किया कि हमने यहाँ इनके लिए फैसिलिटी करके रखी हैं। अब यहाँ कुछ ऐसी अफवाह चल रही है, कुछ ऐसा तज़ब्ज़ुब है, कुछ ऐसी कंट्रोवर्सी चल रही है कि मीडिया ने इस तरह किया, मीडिया ने अच्छा किया। मीडिया एक चौथा पिलर है। अगर मीडिया रात आवाज़ नहीं उठाता, एक मीडिया के ज़मीर पे लोगों का जो इख्तलाफ था वो खड़ा हो जाता, और जब मीडिया ने आवाज़ उठाई तब जाके यहाँ की गवर्नमेंट हरकत में आई और तब जाके इनको फैसिलिटेट किया गया। अगर मीडिया आवाज़ ना उठाते तो शायद इनको फैसिलिटेट ना किया जाता, और जैसे ट्राली में रखी थी बाड़ी, शायद ऐसे ही उस बाड़ी को यहाँ घसीटते घसीटते लाया जाता। तो मीडिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ, और पूरी कौम मीडिया का शुक्रिया अदा करती है, और उसके बाद गवर्नमेंट हरकत में आई उसका भी शुक्रिया अदा करते हैं। तो इस दुख में हम इनके साथ शामिल हैं। ये एक बहुत ही अफसोसनाक घड़ी है हमारे लिए, सबके लिए, कि हमारे इलाके के नौजवान रोज़ी रोटी के लिए गए थे और वहाँ से उनकी डेड बॉडी आई। ये बहुत ही दुख है। इसका लगता है कि गवर्नमेंट को बिल्कुल एक ऑफिशियली आर्डर निकालना चाहिए सीएम साहब को, और नज़ीर गुरैज़ी जो हैं यहाँ पे इस वक्त वो साथ में रहे, उनका शुक्रिया अदा करते हैं। उनका, हालांकि वो यहाँ के कंसर्न एमएलए नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपना जो रोल निभाया है वो मुबारकबाद के मुस्तहक है। मैं नज़ीर गुरैज़ी साहब से ये गुजारिश करता हूँ कि वो सीएम साहब के साथ बात करके ऑफिशियली एक आर्डर पहले निकालें कि इन्होंने यहाँ पे हेलीकॉप्टर का इंतज़ाम किया हुआ है, ताकि लोगों में तज़ब्ज़ुब ना हो, जैसे डेड बॉडी रिकवर हो और वैसे ही उनको यहाँ पर लाया जाए। यही हमारी इस वक्त गवर्नमेंट से इल्तिजा है। और जो डेड बॉडी अभी नहीं मिली है, यहाँ की इंतज़ामिया वहाँ की इंतज़ामी के साथ राब्ते में रहे और जल्दी करके उस बॉडी को भी रिकवर करके और डेड बॉडी को वारसों के हवाले करें, ताकि वारस तसल्ली से इनकी आखिरी रसूमात अंजाम करके अपने दिल को तसल्ली दे। बस यही इतनी गुजारिश है गवर्नमेंट से। पहले मैं शुक्रगुजार हूँ हमारी मीडिया का, जिन्होंने, मैं सबसे शुक्रगुजार हूँ अपने मीडिया का, जम्मू कश्मीर का जो हमारा मीडिया है, जो 8:30 बजे 9 बजे करीबन 10 बजे वो यहाँ से निकले, आरी गोरीपोरा से वो 10 बजे निकले, क्योंकि हम सारे धरना पे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। मांग हमारी यही थी कि हमारे भाइयों की लाशें किसी भी हालत यहाँ पहुँचनी चाहिए। तो 3 दिन तक किसी ने बात सुनी नहीं। जब मीडिया आया तो मीडिया के सामने जब बात हमारी पहुँची तो तभी इन्होंने बात को आगे लिया, सीएम साहब तक पहुँचाया, एमएलए तक पहुँचाया, या जो हिमाचल कहाँ कुल्लू का जो एमएलए साहब था, मिनिस्टर था, पीएम वहाँ का था, उस तक पहुँचाया। और हमने गुजारिश की थी कल भी कि हमें कुछ नहीं चाहिए, न नौकरी चाहिए, न मुलाजमत चाहिए, न पैसा चाहिए, कुछ नहीं, खाली हमें चाहिए अपने भाइयों की लाशें वापस, क्योंकि वो मजदूरी करने के लिए गए थे। सबसे बड़ी बात यह है कि हम शुक्रगुजार वहाँ के गवर्नमेंट के भी हैं, जिन्होंने इस वक्त बहुत बड़ा मदद किया। और रेस्क्यू टीम जो वहाँ की है, एनडीआरएफ टीम, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं, जो हिमाचल की है, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने बहुत ही इसमें रोल अदा किया और हमारे भाइयों की लाशें निकालने में। तो हम उनका भी शुक्रिया अदा, उनके सीएम का भी शुक्रिया अदा करते हैं। और जो अपना सीएम है, उनसे फिर भी रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इसमें और मज़ीद तेज़ी लाकर जो एक बारी और निकालने वाली है, उनको भी निकाल कर अपने वालिदैन के हवाले कीजिए। और मीडिया साहब को, मीडिया जो हमारी, इस पर कोई नहीं करना चाहिए, क्लेम नहीं करना चाहिए। यह हमारी मांग है, क्लेम नहीं इनके पर होना चाहिए। अगर मीडिया भी नहीं होता तो हमारी बात आगे कौन पहुंचाता? मीडिया तो इसीलिए है ना, हमारी बात आगे पहुंचाने में लगती है। और किस लिए? अगर हमने कोई गलत किया है तो हम उससे माफ़ी मांगेंगे। हमने कौन सा गलत किया है? मीडिया ने कौन सा गलत किया है कि मीडिया ने इन बच्चों के लिए, इन माँ बाप के लिए ये आवाज़ उठाई? अगर ये नहीं उठाते तो हमारी बात कौन सुनता? इसलिए मीडिया पर कोई उंगली नहीं उठाना चाहिए। मेहरबानी करके हम अपने सीएम साहब भी गुजारिश कर रहे हैं, एमएलए साहब से भी, जो भी हमारा एमएलए साहब, उससे भी गुजारिश करते हैं, एमएलए साहब
یہ جو میڈیا ہے یہ اس ٹائم بھی آپ کے ساتھ تھے، جس ٹائم آپ الیکشن لڑ رہے تھے اس ٹائم بھی آپ کے ساتھ تھے، اس ٹائم نے آپ کی کمپین نہیں چلائی، ہر جگہ جگہ پہنچے، جہاں کنڈیشن خراب تھی وہاں یہی میڈیا تھا، لیکن انہوں نے بھی کام کیا لوگوں کے لیے، آپ بھی لوگوں کے لیے بیٹھے ہیں، ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں، جتنا آپ سے ہو سکا اتنا کیا، اور MLA گریزی جو ہے اس نے بھی بہت ہیلپ کی، ہم اس کے بھی شکر گزار ہیں، لیکن سب سے بڑا شکر گزار جب ہم ہیں وہ آپ سے ہیں، سب سے بڑا شکر گزار ہم اپنے میڈیا سے ہیں، جنہوں نے بڑھ چڑھ کر رات دن لگایا اس بات پر کہ جلدی سے جلدی کیجیے، جلدی سے جلدی کیجیے۔ سب سے بڑی بات یہ تو ہم اس لیے، اور میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کو اگر اس میں گلا شکوہ ہو، ہمارے MLA ہو کوئی بھی ہو، تو ہم اس معافی مانگ رہے ہیں ان کی طرف سے، اگر کوئی ایسی بات ہوئی ہے، ویسے ہوئی تو نہیں ہے، اگر ہوئی بھی ہے تو معافی مانگ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے جو آپ لوگ سوچ رہے ہیں میڈیا کے بارے میں یا عام لوگوں کے بارے میں، لوگ تو آپ بھی کے ہیں، لوگ کس کے ہیں، باقی مجھے کیا کریں۔ تھینک یو سر، آپ سب کا شکریہ۔ اور ابھی جو مولانا صاحب بھی کہہ رہے تھے گھر میں کل گیا تو اسی کی کھڑکیاں نہیں بنی تھی، میں ابھی بات کر رہا تھا، 2 کمرے میں یہاں کے SDM کو بتا رہا تھا، تو قسم پرسی کی حالت میں یہ لوگ، اور میں سب سے پہلے ہماچل حکومت کا، ہماچل کے کلو کی DC جو کلو ہے ڈپٹی کمشنر، ان کا، اپنے CM صاحب کا، آپ یقین نہیں کریں گے، جب میں نے صبح فون کیا CM صاحب کو کہ ایسا واقعہ ہوا ہے، تو مجھے اس نے وہاں سے بتایا کہ نذیر میں نے وہاں کے ایڈمنسٹریشن سے بات کی ہے، اور یہاں کے MP صاحب کا، الطاف صاحب کا، جو کانسٹنٹلی میرے ساتھ رابطے میں تھے، اور انہوں نے وہاں کے پرنسپل سیکریٹری سے بات کی، وہاں کے ایڈمنسٹریشن سے بات کی، تو میں ان سب لوگوں کا شکر گزار ہوں۔ یہ پہلی بار میں دیکھ رہا ہوں کہ اتنا بڑا سانحہ ہونے کے باوجود لاشیں جو ہے بائی ایئر وہاں سے یہاں لائی گئی، اور کل رات کو بھی DC کلو جو ہے رات کے 12 بجے بھی میرے سے رابطے میں تھی کہ وہ کہاں پہنچے، کہاں پہنچا رہے ہیں، اور ابھی 2 لاشیں ہماری وہیں ہیں، اور 2 لاشیں جو ہیں برآمد ہوئی ہیں، 1 لاش ابھی نہیں نکلی ہے، تو مجھے ابھی DC بتا رہی تھی اس لاش کو بھی ہم برآمد کر کے ڈسپیچ کریں گے، اور وہاں سے ہماری ایڈمنسٹریشن جو ہے J&K کی ایڈمنسٹریشن وہ یہاں ان کو پہنچائے گی۔ میں ان سب لوگوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے سخنے در میں کسی بھی طریقے سے اس سانحے کو کے ساتھ یکجہتی اظہار کیا، اور خاص کر DC بانڈی پورہ، آنریبل CM صاحب، ڈپٹی CM میں جب یہ سانحہ ہوا تو میں نے پہلے وہاں فون کیا DC کلو سے، میں نے بات کی، اس کے بعد میں سیدھا سیکریٹریٹ چلا گیا، اور سیکریٹریٹ جا کے میں ڈپٹی CM صاحب نہیں تھے، ڈپٹی CM صاحب سے میں ملا، میں نے CM صاحب سے جب بات کی، انہوں نے کہا ایڈمنسٹریشن سے بات ہوئی ہے، میں نے فون پہ بات کی، وہ جموں میں تھے، تو اس کے بعد ڈپٹی CM صاحب نے وہاں کے چیف سیکریٹری سے بات کی، اور ان کو بتایا کہ ان لاشوں کی ہمیں اشد ضرورت ہے، کیونکہ لاحقین جو ہے پریس کر رہے ہیں کہ ان کو، اور انہوں نے اس ایڈمنسٹریشن نے ان کو جو ہے چندی گڑھ تک پہنچایا، اور چندی گڑھ سے ہمارے لوگ وہاں انتظار کر رہے تھے جب یہ لاشیں پہنچی۔ مجھے بدقسمتی ہے، کل سے میں کچھ میڈیا میں کچھ دیکھ رہا تھا، ہم لاشوں پہ بھی سیاست کرتے ہیں، ہمیں نہیں کرنی چاہیے، اس انسانیوں میں سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور اس میں ہم سب کا دائتو بنتا ہے کہ ہم سب مل کے ان لوگوں کو جن کے بچے اس سانحے میں چلے گئے ہیں ان کی مدد کریں، جیسے مدد کرنی چاہیے، سوسائٹی کو بھی حق بنتا ہے، اور ایکس گریشیا جو ہے وہ گورنمنٹ سے میں گزارش کروں گا، اور مجھے امید ہے کہ ہماری ایڈمنسٹریشن پرومپٹ ہوگی، جلدی ان کو ان کے ایکس گریشیا کو واگزار کیا جائے گا۔ میں آنریبل CM صاحب سے اس کے بعد ملوں گا اور ان سے گزارش کروں گا۔ تو اس کے سوا کیا کہہ سکتے ہیں، ہم ڈارسی بندھا سکتے ہیں ان کے لوگوں کی، جو جن کے یہ بچے وہاں گئے ہیں۔ ایک بچہ جو ہے یہاں بیچارے کا، ایک چھوٹا سا بچہ، نابالغ بچہ جو ہے وہ چلا گیا، ابھی وہ 17-18 سال کا تھا، مزدوری کے لیے گیا تھا۔ ایک بچہ یہاں کا یہ رشید، کیا نام ہے اس کا بچے کا، جو ابھی ہم نے مہراج، اور دوسرا سجاد۔ میں کل سجاد کے باپ سے ملا تو مجھے بڑا افسوس ہوا اس کی قسم پرسی دیکھ کر، ان کی حالت دیکھ کر۔ تو یہ سب غریب بچے تھے جو اپنی پیٹ پوجا کرنے کے لیے وہاں گئے تھے، اور میں یقین دلاتا ہوں ان کے لاحقین کو کہ پوری ان کی امداد جو ہے وہ مدد کی جائے گی گورنمنٹ کی طرف سے اور آنریبل CM صاحب کی طرف سے۔ وہاں حالات ٹھیک نہیں ہیں کیونکہ راستے سب کٹے ہوئے ہیں، بٹ جو آپ کہہ رہے ہو 30، مجھے اس کا کوئی نہیں ہے۔ مجھے جو وہاں کے لوکل ایڈمنسٹریشن نے کہا کہ ٹوٹل 7 بندے جو ہیں وہ یہاں کے، اور 2 جو ہیں لوکل وہاں کے،
9 की 10 बंदे उसमें गए थे, जिनमें से अभी तक एक लोकल की लाश निकाली, एक औरत की, मुझे जो डीसी बता रही थी कुल्लू, एक लोकल की लाश निकाली और 2 हमारे लोगों को जो वहाँ हैं उनकी लाशें आ गई। तो कुल मिला के ये 6 लोग अभी तक बरामद हुए हैं। उसमें यहाँ का कंगन के सिर्फ गुरेज का जो है एक डेड बॉडी अभी वहाँ निकालनी है, बाकी जो कोपारा के हैं उनकी लाशें भी अभी नहीं निकली हैं। तो मुझे उम्मीद है कि शाम तक उनका जो है डेड बॉडीज़ आ जाएंगी और उसके बाद हम उनको भी मुंतकिल करने में कामयाब हो जाएंगे। जहाँ तक आप कह रहे हो वहाँ काम पे गए, अभी तक किसी आदमी ने मुझे वहाँ से फ़ोन नहीं किया कि हमें मदद की ज़रूरत है या हम आना चाहते हैं। जब वो आने के लिए कहेंगे तो उनको भरपूर मदद की जाएगी और उनको यहाँ पहुँचाया जाएगा। मैं आपको एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से एश्योर करता हूँ कि अगर वहाँ से कोई आना चाहता है और वो आपको कोई अगर इतला हो तो हम हमारे साथ शेयर कीजिए, हम उनको यहाँ पहुँचा देंगे। इससे पहले बात सुनिए ना, मैं 2 रातों से नहीं सोया हूँ। मैं रात के 1 बजे इनके लाहौकीन से बात कर रहा था हिमाचल में, फिर रात के 2 बजे मैंने फ़ोन किया उनको, फिर मैंने रात के 4 बजे फ़ोन किया, फिर 5 बजे मैं एयरपोर्ट पे पहुंचा। मैं इनकी लाशें लाने की कोशिश कर रहा था। कंपनसेशन मिलेगा और वो एक दिन बाद में मिले कोई बात नहीं है, लेकिन इनकी लाशें पहुंचाना, यहाँ डेड बॉडीज पहुंचाना ज़रूरी था, जिससे यहाँ के इनके अलावा इनको तसल्ली हो जाएगी। चाहे कुछ भी पहुंचा, उन्होंने उस पर कंधा रख के रोया और रोने से उनका दिल का गुबार निकल गया। तो बाकी आप फिक्र न कीजिए कि हम इनके जो एक्सग्रेशिया है वो एक दिन बाद में आ जाए, 2 दिन बाद में आ जाए, उसका कोई नहीं है। हमें पहले लाशें लाने की ज़रूरत है और मैं इसके पीछे लगा हुआ हूँ।